सेपरेशन हो गया, ठीक है, दोनों बिल्कुल हकीकी बहन भाई हैं, उसके बाद पले बढ़े और कहीं मिल गए, आपस में मोहब्बत हो गई और शादी कर ली, एक साथ रहने लगे। ये शादी नहीं की, मुल्हिदों के यहाँ शादी नहीं होती, एक साथ रहने लगे। अब बाद में इनको पता चला कि भाई तुम तो हकीकी बहन भाई हो, अब आपका क्या फतवा होगा? हमारा फतवा तो हमें पता है, आपका फतवा क्या है? अच्छा, अगर उनको मालूम ही नहीं चला ना तो नहीं, पता चल गया। अब हाँ, मेरी नजर में गलत है, अब उनकी मर्जी है, वो क्या इसका फैसला करते हैं, उनके जज्बात वही तो मैं कह रहा हूं, क्यों गलत है? वैलिड रीजन दीजिए। हाँ, क्यों गलत है? देखिए, यहाँ पर एक्सप्लॉइटेशन नहीं है, यहाँ पर कोई बायोलॉजिकल रीजन नहीं है, मसलन वो लिव इन रिलेशन में रह रहे थे, उनको औलाद चाहिए ही नहीं, ठीक है, कोई सोसाइटल मसला नहीं है, कुछ नहीं है। अब आप मुझे बताइए कि मसला क्या है फिर? मुफ्ती साहब, मैं आपके सिनेरियो पे जवाब तो फिका पढ़ने का कमाल ही है। इसका जवाब यह है मुफ्ती साहब, बाजरत के साथ, कि आपने कहा ना दो बहन भाई को पता नहीं चला, बिछड़ गए थे, बाद में हुआ, इसमें भी पता चल गया यार, हाँ पता चल गया ना। अब इसमें भी हम लॉजिकल बात कर सकते हैं, हार्म प्रिंसिपल आ जाएगा कि उनके बच्चे होंगे, उनको पता चलेगा, वो सफर कर सकते हैं। नहीं भाई, वो बच्चे नहीं कर रहे ना, वो लिव इन रिलेशन में रह रहे हैं, हम दोनों मुल्हिद हैं। गुलजार तो वही तो बात है, रीजन है, इन 3-4 रीजन के अलावा सारे सवालों के जवाब दिए। आप एक पे एक सवाल करते हैं, उसका मैं आंसर देता हूँ। मैं आपसे अल्लाह वाला सवाल पूछ रहा हूँ, वो आप जवाब नहीं दे रहे। सवाल का जवाब दे ही नहीं रहे हैं आप, वैलिड रीजन जवाब दे रहा हूँ, वही इनवैलिड रीजन। गुलजार भाई, आप इस पोजीशन में नहीं, क्या हमसे सवाल करें, क्योंकि आपने सहूलत खत्म कर लिया, आप हमारी अदालत में हैं। मैं आपको जज नहीं जवाब देगा, मुल्जिम जवाब देगा। ओके, अब आप मुझे जब कहेंगे तो मैं बात करूंगा, वरना मैं बीच में इंटरप्ट। गुलजार भाई, मैं आपका वकील बन जाऊं इस अदालत में, अगर कहते हैं। आमिर भाई, मैं तो आपके लिए वो दुआ करता हूं जो हजूर करते हैं कि हजरत उमर को इस्लाम कबूल करवा दे। आप तो हम चाहते हैं आप मुल्हिद हो जाओ, आप इतने इंटेलिजेंट हो। मुफ्ती शुमाइल साहब, आपसे सिंपल सवाल पूछ रहा हूँ कि अल्लाह ने कैसे, आप सवाल नहीं करेंगे और करेंगे भी तो बाद में, पहले मेरी बात, आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। सिंपल से मैं क्वेश्चन यू आस्क्ड मी 10 क्वेश्चन, मैंने हर सवाल का जवाब दे दिया। समझ में आ रहा है सवाल? नहीं गुलजार भाई, अभी तक आपके एक भी सवाल का जवाब आपने नहीं दिया है। जो भी, असल में वो एक ही सवाल है, उसका आप जो भी जवाब देते जा रहे हैं, हम उसको तोड़ रहे हैं, और उसकी वजह है कि मैंने आपको एक ऐसा सिनेरियो दे दिया है जिसमें आपके जो भी रीजंस है ना, वो अप्लाई नहीं होते हैं। अब मुझे बताइए कि उसमें आपका फतवा क्या है? अच्छा, जवाब आपने बोला वो मुल्हिद हैं, क्या मुल्हिद बच्चे पैदा नहीं कर सकते? तो आप तो इतना रेयर प्रिंसिपल ला रहे हैं, और मैं अल्लाह की बात कर रहा हूँ, आप उसको जवाब ही नहीं दे रहे। मेरे भाई आप मेरी बात सुन ले। अल्लाह ने कैसे अलाउ सेक्स कर दिया? नहीं जा रहा है कि हम क्या कह रहे हैं। हम जो कहते हैं, जो मानते हैं, फख्र से मानते हैं, और फख्र से कहते हैं, डंके की चोट पे कहते हैं। आप इतनी बात क्यों घुमा रहे हैं? क्योंकि आपके पास जवाब नहीं है, तो क्या मेरे पास इसका जवाब नहीं है। Can I ask one small question? अगर मुफ्ती शुमाइल साहब, No, not right now. You cannot ask any question until and unless you reply to my. गुलजार भाई को, ये कौन सी अदालत है कि भाई आज मेरे सवाल का जवाब नहीं पूछे जा रहे हैं? नहीं, मैंने कहा ना वकील कर लें, मैं कह रहा हूँ वकील कर लें गुलजार भाई, आप नहीं मान रहे। साइंस के खुदा आमिर भाई को मुल्हिद बना दे, हजरत उमर की तरह हम ताकतवर हो जाएं। ए साइंस के खुदा, आमिर भाई जैसी इंटेलिजेंस। और अब सुने मुफ्ती शुमाइल साहब, एक मुझे सवाल, दुनिया सुन रही है कि मुझे आप सवाल नहीं करने दे रहे। एक सवाल मुझे सुनती आई है, अभी भी सुन रही, आइंदा भी इंशाअल्लाह सुनते रहेगी। अल्लाह के कलिमे को मैं फैलाता रहूंगा, आपके ना चाहने के बावजूद उंगलियां चबाते रह जाएं। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, सिंपल सा सवाल, इधर उधर हरगिज ना जाएं। आप ये बताएं कि जो इंसेस्ट है वो गलत क्यों है? जो रीजंस आपने दी हैं वो अप्लाई नहीं हो रही हैं। अब कोई ऐसा सिचुएशन है वहां पे आप इंसेस्ट को गलत क्यों कह रहे हैं? सिंपल सा सवाल है भाई, आप इतने परेशान क्यों हो रहे हैं? आप बताएं, लोगों को साबित करें कि आप जो है, आपका जो पोजीशन है वो बहुत सही है। आप बताएं क्या वजह है, रीजन दें। अच्छा ठीक है, अब मैं आपसे सिर्फ ये कह रहा हूँ, आपने जो वीडियो बनाया उसमें आपने बोला कि अल्लाह अगर चाहेगा, मैंने उसमें जो कहा उसकी कंप्लीट वीडियो प्ले कर रहा हूं। आप गलत बात कर रहे हैं ना, अदालत में खड़े होकर आप अपनी मनचाही बात नहीं कर सकते। आपसे जो पूछा जाएगा आपको सवाल। मेरे ख्याल से देखिए गुलजार भाई, एक मिनट, मैं आपको एक तरीका बताता हूँ इस डिस्कशन को आगे बढ़ाने का। आप ये कह दें कि भाई हमारे वर्ल्ड व्यू में या हमारे पास इस मसले का कोई सोल्यूशन नहीं है। एथियज्म does not discuss direct morality. एथियज्म सिर्फ, अब सुनिएगा, सिर्फ रिजेक्शन है किसी भी डॉगमा या सुपरस्टिशन का। हमारी कोई मॉरल किताब नहीं है। मुफ्ती साहब, मुफ्ती शुमाइल ने जो वीडियो बनाया था, मैं डिलीट भी कर देता हूँ, मेरी बात सुन लें।
सिर्फ नहीं, आपकी मोरालिटी है, देखिए आपकी ऐसा ना कहें, बात दूसरी तरफ चली जाएगी, लेकिन आपकी मोरालिटी है, वो मोरालिटी ये है कि आप मोरालिटी सर मेरी बात सुन लीजिए, वो मोरालिटी आपकी है जिसका जो बुनियादी फलसफा है वो है फ्रीडम और कंसेंट। आप मुझे बताइए कि आप फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के कायल हैं कि नहीं, ये आपकी मोरालिटी है या नहीं है? अच्छा मुफ्ती साहब, आप लोग मुझे बोलने तो दे रहे हैं मगर बीच में इंटरप्ट कर देते हैं। पहला नहीं, आपने एक ऐसी बात कही ना, तो इसलिए अच्छा, और ये बात दूसरी तरफ चली जाएगी, इसलिए ये ना कहे कि हमारी कोई मोरालिटी। बात करेंगे मुफ्ती साहब, एक अलग टॉपिक पे बात करेंगे। हमारी मोरालिटी सब्जेक्ट है, चलो मैं मुफ्ती शुमाइल का दोबारा से हमारी मोरालिटी को जज कैसे कर सकते हैं? अच्छा मुफ्ती शुमाइल साहब, मैं आपको इतना प्यार दे रहा हूँ कि चले मैं सवाल नहीं करता, मैं जवाब नहीं, आपने उस शॉट में मुझे प्यार नहीं दिया। अच्छा तो जवाब तो सुन लें यार, आप मुझसे बोलने भी नहीं दे रहे हैं, लोग देख रहे हैं, सुने। आप मुझे सिर्फ सुनने के हौसला पैदा करें। आप रिपीट कर रहे हैं ना, बार बार आप एक ही चीज रिपीट कर रहे हैं, टाइम वेस्ट। आपको लग रहा है मैं रिपीट कर रहा हूँ, मैं आपसे सिर्फ ये कह रहा हूँ, आप प्लीज मुझे इंटरप्ट मत कीजिएगा, सिर्फ 2 मिनट नहीं 1 मिनट बोलने दीजिएगा, हाथ जोड़ के मैं आपसे बोल रहा हूँ। हम आपको 1 मिनट बोलने देंगे, लेकिन आप अपनी पोजीशन क्लियर करेंगे। जब पोजीशन क्लियर हो जाएगी 1 मिनट में, तो फिर इंशाल्लाह आपका सवाल ले लेंगे। जी ठीक है। ग्रेटर गुड प्रिंसिपल एक कोई चीज होती है, ठीक है, मेरी नजर में इसलिए गलत है कि इससे आगे जाके बायोलॉजिकल इश्यूज हो सकते हैं जो कि बड़ा प्रॉब्लम होगा। ओके, अब मैं आपसे ये कहूंगा कि भाई मुफ्ती शुमाइल ने जो भी वीडियो बनाया, अगर इन्होंने कहा अल्लाह कहेगा बहन भाई का सेक्स जैसे पहले हुआ था तो यह कर लेंगे, बस ये ना हाँ या ना में जवाब दे दें कि क्या अल्लाह की ये बात मानेंगे, इनकार कर देंगे। देखिए, मैंने आपसे कहा कि हम आपको 1 मिनट बोलने देंगे, लेकिन अगर आप अपनी पोजीशन क्लियर करें, और जैसे जैसे हम आपको मौका देते हैं अपनी पोजीशन क्लियर करने का, आप फौरन बायोलॉजिकल फैक्टर ले आते हैं। हम ये मान के चल रहे हैं भाई उन दोनों को औलाद नहीं चाहिए। मैंने आपको नहीं, मैंने आपको अथॉरिटी रीजन बताया, मैंने आपको ना अथॉरिटी रीजन है, मैंने आपको सिनेरियो दे दिया ना अथॉरिटी रीजन है। अच्छा, मैं और ज्यादा मैं लंबा नहीं खींचना चाहता, मैं बस एक सिंपल सा इस तरीके से ले जाता हूँ। ठीक है, आपने सारे आपने सारी रीजंस दे दी। अब मैं पूछ रहा हूँ इसी सवाल को दूसरे अंदाज से। ठीक है, अगर ये सारी रीजंस ना होती दुनिया में, तो क्या उस वक्त इंसेस्ट जायज होता, सही होता आपके नजदीक या नहीं होता? मुझे ये बताए, सिंपल सा। अगर ये सारी रीजंस नहीं होती तो सही होता? ओके, अगर ये सारे रीजंस नहीं होते, आपके पास मॉरली क्या राइट बनता है कि आपकी जो आपकी औलाद है वो बहन भाई के सेक्स से हुई? आप एथियस्ट से पूछ रहे हैं। अरे भाई, आपने जो रीजन दिया, सवाल ये हो रहा है कि इंसेस्ट आपके नजदीक गलत क्यों है, और जो रीजंस आपने दी कि ठीक है चले, अगर हम उन्हें वैलिड मान भी लें, वैलिड है नहीं, अगर मान भी लें, तो अगर वो वैलिड रीजंस नहीं होते तो आप इंसेस्ट को सही समझते या नहीं सही समझते? मुझे इतना बताइए। आप सिर्फ ये मुझे बता दीजिए जो मैंने रीजंस बताए थे। नहीं बताऊंगा जनाब, मैंने आपसे सिंपल सा सवाल ये पूछा है कि अगर जो वैलिड रीजंस आप सो कॉल्ड वैलिड रीजंस जो आपने दिए हैं वो अगर नहीं होते, तो क्या उस सिचुएशन में इंसेस्ट दुरुस्त होता या नहीं होता? मुझे ये बताएं, बस सिंपल सा, हाँ या ना। ओके, क्या जो मैंने रीजंस दिए आप उससे डिसएग्री करते हो या एग्री करते हो? फिर मैं जवाब दूंगा। मेरे भाई, सारे रीजन से डिसएग्री करता हूं, और बता भी दिया क्यों करता हूं। क्यों आपके सामने ऐसी सिचुएशन रखी जा रही है जहां पे वो अप्लाई नहीं हो रहे हैं, फिर भी आप एक ही चीज रिपीट कर रहे हैं। मैं आपको ये बता रहा हूं कि अगर ये रीजंस, इन रीजंस का वजूद ही सिरे से नहीं होता, तो ऐसे मौके पे आप इंसेस्ट को सही समझते या गलत समझते? मुझे ये बताइए, बस सिंपल सा सवाल है। अच्छा, हाइपोथेटिकल क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना, जिसका आंसर जरूरी नहीं है देना, क्योंकि जो एग्जिस्ट कर रहे हैं प्रॉब्लम उसको आप एड्रेस नहीं कर रहे हैं। मुफ्ती शुमाइल साहब आप खुद बताएं कि आपने मैं इसलिए अल्लाह मुफ्ती, अच्छा, और मैं वहीं आ रहा हूं ना, मैं वहीं आ रहा हूं। मैं आपसे बात करूंगा, सही जवाब के बाद मैं अल्लाह ही का हुक्म पे आऊंगा। एक सेकंड, इस सवाल के सही जवाब के बाद मेरी बात सुने, इस सवाल के आपके सही जवाब के बाद मैं वहीं आऊंगा। मैं आपसे वादा करता हूं गुलजार भाई, आपके सवाल का जवाब देने के लिए इतनी मोटी किताब खोल के बैठा हूं मैं, मेरे पास तो जवाब है। तो एक सिंपल साहब, आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बड़े मुअद्दबाना अंदाज में आपसे दरखास्त कर रहा हूँ। मैंने आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है कि जो आपने रीजंस दिए, अगर उन रीजंस का वजूद ही सिरे से न होता, तो क्या उस वक्त इंसेस्ट को आप सही समझते या गलत समझते? सिंपल, यस और नो। ये पता आपका हाइपोथेटिकल सवाल क्या है कि अल्लाह क्या ऐसा पत्थर बना सकता है जो आपने भी तो गुलजार भाई हाइपोथेटिकल सवाल किया था कि अगर अल्लाह हुक्म देगा तो हम कर लेंगे, भी तो हाइपोथेटिकल ही है।
وہ پچھلے ہسٹری سے ریلیٹ کرتا ہے. تو اب ہم ماضی میں تو نہیں جا سکتے نا, ہم ماضی میں تو نہیں جا سکتے اور اللہ کا حکم آگے آئے گا نہیں. اس کا مطلب اللہ کی سبجیکٹو ہے. مفتی صاحب بھیجیے کو ایک منٹ, جہاں پہ تو آپ نے یہ کہہ رہے ہیں کہ پچھلے ہسٹری سے ریلیٹ کرتا ہے, تو پھر ویڈیو کے وقت آپ نے یہ کیوں کہا کہ مفتی صاحب یہ کام کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں اگر اللہ اجازت دے دے؟ تو کیا میں اس طرح اس بات کو یہ لوگوں کے سامنے پیش کر سکتا ہوں کہ اگر یہ ریزنز نہیں ہوتے یا اگر سوسائٹی اسے صحیح قرار دے دیتی تو پھر گلزار ایلیا صاحب, ہمارے جو گلزار ایلیا صاحب ہے, وہ اپنے بہن کے ساتھ جنسی تعلق قائم کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. کیا ایسا کرنا یہ صحیح بات ہوتی, ایسی بات لوگوں کے درمیان پھیلانا, یا یہ غلط بات ہوتی؟ مجھے یہ بتائیے. چلے آپ سے نہیں بن پڑے گا اس کا جواب, آپ مجھے بولنے نہیں دیتے ہیں اور نتیجے نکال رہے ہیں. آپ اسے صحیح سمجھیں کہ غلط سمجھیں گے, یہ بتائیے. میں نے تو کہا تھا وکیل بنا لے, آپ مانتے ہی نہیں, آپ نے دعائیں شروع کر دی. آپ کی میں ویڈیو چلا دوں مفتی شمال, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. ہمت نہیں سننے کی اپنی کال, آپ خود ہی اپنی کال نہیں سننا چاہ رہے ہو, آپ اپنی ویڈیو خود بھی نہیں سننا چاہ رہے. آپ نے ایسی بات کر دی تھی, میں خود نہیں سننا ہوتا تو میں اگلے ہی دن اپلوڈ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, مجھے خود نہیں سننا ہوتا تو پوری ویڈیو کو اگلے دن اپلوڈ ہی نہیں کرتا. میں آپ سے سمپل سا سوال یہ ہے, اگر میں اس طرح پتہ چلتا ہے میں نے غلط بات بول دی, ایسی بات نہیں کرے. گلزار صاحب, آپ سے انسسٹ کا مسئلہ حل نہیں ہو پائے گا, اس کو چھوڑ دیں. میں دوسرا سوال پوچھ رہا ہوں آپ سے. اگر میں گلزار ایلیا کے تعلق سے یہ بات لوگوں کے سامنے کہوں کہ اگر یہ ریزنز نہیں ہوتے یا سوسائٹی سے غلط نہیں سمجھتی تو گلزار صاحب اس کام کو کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں, تو میرا اس طرح لوگوں کے درمیان بات پھیلانا, یہ بات کہنا, یہ آپ صحیح سمجھتے یا غلط سمجھتے ہیں؟ میں آپ سے پوچھوں, کیا اللہ ایسی چٹان بنا سکتا ہے جو اٹھا نہ سکے؟ تو ہائپوتھیٹیکل کوسچن کا جواب نہ ڈیبیٹ میں نہیں دیا جاتا. ہائپوتھیٹیکل نہیں کر رہا ہوں نا, انسسٹ کا مسئلہ ختم ہو گیا, اب یہ دوسری بات کر رہا ہوں. میں اگر لوگوں کو کہوں لائیو آ کر یا شارٹ بنا کر, ویڈیو بنا کر, کہ جو ریزنز گلزار صاحب نے دیے ہیں اگر وہ ریزنز نہ موجود نہ ہوتے تو پھر گلزار صاحب تو تیار ہی بیٹھے ہیں. میں یہ کہہ سکتا ہوں لوگوں کو, کیا یہ کہنا عامر صحیح بھائی رہے گا؟ آپ کو میں $1000 دے رہا ہوں, میرا وکیل بن جاؤ, ان کو پلیز چپ کرا دو یار. عامر بھائی $1000 بھیج رہا ہوں ابھی اپنا. میرا اکاؤنٹ نمبر لکھ لیں. ویسے ایک بات ہے, یہ لائٹ ڈسکشن ہو رہا ہے مفتی شمال, میں معذرت خواہ, یہ ایک بات ہے, پتہ جیسے حضرت محمد دعا نہیں کرتے تھے کہ یار حضرت عمر کو اسلام قبول کرا, ہم چاہتے ہیں عامر بھائی کو ملت بنا دیں. ان کی حاضر جوابی آپ لوگوں کے متعلق قرآن میں کہہ دیا گیا ہے, یدعوہم الی المغفرۃ ویدعونہم الی النار, کہ بہت سے لوگ جہنم کی طرف بلاتے ہیں, وہ اللہ تعالیٰ جنت کی طرف. محمد رسول اللہ, سن لیں آپ, جب اللہ کے نبی کا آپ نے نام لیا ہے تو محمد الرسول اللہ نے حضرت عمر کو جنت کی طرف بلایا, اور آپ عامر بھائی کو جہنم کی طرف بلا رہے ہیں, اور کوئی فرق نہیں. آپ نے جنت دیکھی ہے, آپ نے تو جنت کا ثبوت ہے آپ کے پاس, یہ بغیر ثبوت کے نہیں ہم بات مانتے ہیں. آپ بتائیں جنت ہے جو ہم عامر بھائی کو ہم جنت سے ہٹا رہے ہیں, ثبوت نہیں جنت دوزخ ہے. تو گلزار بھائی کو ایک دم موقع ملا کہ موضوع چینج کریں. اچھا مفتی یاسر صاحب, ہم اچھا مجھے وکیل بنا دیا ہے گلزار بھائی مجھے وکیل بنا دیا ہے, تو تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں. دیکھیں ایک ایتھیسٹ ہوتا ہے, اس کے پاس اب تو تھوڑا سا میں آپ کو کر دیتا ہوں. اچھا عامر بھائی, بیفور آپ اسٹارٹ کریں پلیز ایک ریکویسٹ ہے, مفتی شمائل والا جو ویڈیو ہے اس میں نے یہ کہا تھا, جو یہ کلیئر نہیں کر رہے ہیں کہ کیا اللہ نے جو سیکس بہن بھائی کے, میری بات سنیں, ابھی جو سوال ہے نا, ابھی سوال کو لیتے ہیں نا. ایک منٹ پلیز, ایک منٹ. یہ حضرات کرتے ہیں غلط بات کہہ کے. میں نے بات کی کہ آپ نے جو ٹائٹل لگایا ہے, آپ نے یہ لکھا ہے مفتی صاحب یہ کام کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں, بس اللہ اجازت دے دے تو مفتی صاحب تیار بیٹھے ہیں. میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ سوسائٹی اجازت دے دے, یہ ریزنز نہ ہو تو یہ گلزار صاحب چڑھنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. یہ بات صحیح ہے. آپ دیکھیں, آپ اپنے اس سینٹنس کو, جو کام حرکت آپ نے کی ہے, غلط حرکت کی ہے, اس کو آپ جسٹیفائی نہیں کر سکتے. آپ کے لیے اسی بات میں جو ہے خیر ہے, اور آپ کو گلزار صاحب آپ ایسے کریں, سب سے پہلے تو گلزار صاحب ایک منٹ, سب سے پہلے تو جو مفتی صاحب آپ کے سامنے ایک درد رکھ رہے ہیں نا, کہ جو جملہ آپ نے کہا ہے, یہ واقعی میں بھی آپ سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ آپ اس لیول پر جائیں. آپ پہلے معذرت کر لیں لائیو اس پر, اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے, معذرت کیا, ہم ویڈیو بھی ہٹا دیں گے, ہم تو بھائی بندی پہ یقین رکھتے ہیں. مفتی شمائل صاحب, آپ کا جو ویڈیو میں ٹائٹل بھی چینج کر دوں گا, معذرت بھی پبلکلی میں کر لوں گا. آپ صرف یہ بتائیں, آپ ابھی بولیں. کر لیں, کر لوں گا نہیں, کر لیں تاکہ پھر آگے بڑھے.
अच्छा मैं मेरी बात तो पूरी सुनने दें भाई, मेरी बात तो पूरी सुन लें मुफ्ती शुमाइल साहब, मेरे प्यारे अब तो भाई। आपके वकील ने भी मशवरा दे दिया, ये अच्छा, मुवक्किल ये मतलब देखें ये गलत हो जाएगी ना, आपके ताल्लुकात खराब नहीं होने चाहिए वकील और मुवक्किल के। ये वकील लग रहा है एम्बर हर्ड का वकील है, खुद ही उनको हरवा देगा, मुझे लग रहा है एम्बर हर्ड का वकील है ये। अच्छा ये बताएं मुफ्ती अच्छा शुमाइल साहब, मैं एक अच्छा सेकंड, अच्छा गुलजार साहब एक मिनट, जॉनी गुलजार डेप साहब का एक मिनट, वो वकील मेरी हूँ। बात रह गई ना बीच में। मेरी बात मैं खुद जॉनी डेप हूं, टेंशन ना लें। अच्छा मेरी बात सुने, देखें ओए होए होए। अच्छा अच्छा गुलजार भाई देखें, सबसे पहले ये चीज है कि एक मुल्हिद के पास सबसे बड़ा एज जो होता है वो उसकी इनफरादियत होती है, तफर्रुद। ये एक मुसलमान के पास तफर्रुद नहीं होता। मुसलमान ये नहीं कह सकता मेरी जाती राय ये है, क्योंकि उसके पास हुज्जत होती है, मुसल्लमात होते हैं कुरान और हदीस, जिसके सामने वो सर तस्लीम खम करता है। अगर सर उठाएगा दायरा इस्लाम से खारिज। तो हमारे नजदीक शरीयत सबसे ऊपर है। एक मुल्हिद के पास उसकी इंडिविजुअलिटी जो होती है, ये सबसे बड़ा एज है। आप ये कह दें कि मेरी जाती राय में मुझे पसंद नहीं है, अगर कोई करना चाहता है तो उसकी अपनी मर्जी है, मैं कोई रोक नहीं सकता, कानून साजी इस वाले से कर, सिंपल ये बात करें और आगे चल दें। इतनी ये बेसिकली पता है क्या है, आपको ये इशू सबसे ज्यादा एम्बैरस कर रहा है और आपके पास इसका कभी क़यामत तक जवाब हो ही नहीं सकता कानूनी सतह के ऊपर, क्योंकि आपका एक उसूल है, वो है लिबर्टी, लिबरलिज्म। आप उसको डिफाई नहीं कर सकते, लिहाजा आप अपनी जाती राय कहकर आगे निकल जाएं, इसी में आफियत होती है, इसको डिफेंड ना करें। ओके आमिर भाई, आपका जो मशवरा है सॉलिड है। अब सुने मुफ्ती शुमाइल साहब, हजरत जो आप मुझसे हाइपोथेटिकल सवाल पूछ रहे हैं ना, हजरत आदम का सेक्स वाला रियल वाक़या है, तो मैं आपसे सिर्फ ये पूछ रहा हूँ, वीडियो हट जाएगा, अगर अल्लाह आपको आज बोले बहन भाई पे चढ़ जाओ, क्या आप चढ़ जाएंगे? वो इस वक्त टॉपिक नहीं है ना, वो टॉपिक नहीं है ना, टॉपिक है आपका मसला। मुफ्ती साहब आपका माइक म्यूट है, आप म्यूट हैं, प्लीज म्यूट करें, अनम्यूट करें, आप अनम्यूट करें। मुफ्ती साहब आपका अच्छा, आपने मुझसे सवाल किया कि अगर अल्लाह इजाजत दे दे तो क्या आप चढ़ जाएंगे। अभी भी आप देखें किस तरीके से बात करें, बहुत अच्छी बात है। मैं तो हाबिल काबिल भी तो चढ़े थे, दूर से फूंक मारी थी। सुने मेरी बात, अगर जो रीजंस आपने दिए वो रीजंस नहीं पाए जाते और सोसाइटी इसको सही समझती, आप अपनी बहन पे अभी जाके चढ़ जाएंगे? ये सवाल तो मैंने आपसे पूछा है कि आपकी तो तरफ से ये वाकया हो चुका है। सवाल का जो जवाब होगा ना, पहले आप वो जवाब दें, फिर मैं बताता हूँ आपको। अच्छा, वकील की मौजूदगी में बोल रहे हैं, केस खराब कर देंगे, फांसी लग जाएंगे। मैं कह रहा हूँ वकील हूँ, $1000 दिया फिर भी फांसी लगना चाह रहे हैं, मेरी बात माने निकल जाए। भाई मुफ्ती शुमाइल अच्छा मैं अगर अच्छा देखिए, आप इस अमल से ना वकील की मौजूदगी में एक मिनट मुफ्ती साहब, वकील की मौजूदगी में जो आप कर रहे हैं यही अम्बर हर्ड ने भी किया था, तो आप इस वक्त अम्बर हर्ड बने हुए हैं। यार मैं टाइटल तो चलो बगैर किसी कंडीशन के चेंज कर देता हूँ, मेरा ये नहीं कि आपका दिल दुखा मुफ्ती शुमाइल, मैं टाइटल चेंज कर देता हूँ। सिर्फ ये बात आपको क्लियर करनी चाहिए कि जो बहन भाई का सेक्स अल्लाह ने अलाउ किया था, उसको अगर आपको कहे तो आप क्या कहेंगे? अल्लाह को मना करेंगे? कर देंगे? आप ज्यादा इसके मोहताज है, क्योंकि हमारा जो पोजीशन है ये लोग जानते हैं, हमारी मोरालिटी ऑब्जेक्टिव है अल्लाह की तरफ से। आपको तो क्लियर करके आप किस पोजीशन में खड़े हैं। अगर रीजंस खत्म हो जाए तो क्या आप चढ़ेंगे बहन पे या नहीं चढ़ेंगे, या आपको क्लियर कर, आप ज्यादा मोहताज है कि आप क्लियर करें। दूसरी बात, मेरी बात सुने, मसला टाइटल हटाने का नहीं है, मसला मुनाफकत और खयानत का है। ये सिर्फ मेरे साथ मामला नहीं हुआ, यह काम आपने पहले मुफ्ती यासिर साहब के साथ भी किया है, दीगर लोगों के साथ भी किया है, कि यहाँ आप अच्छे बनते हैं, वहां जाकर बिल्कुल आपकी जो शैतानत होती है वो जाहिर हो जाती है। और दूसरा पहलू एकदम अटैक कर रहे हैं आप मेहमान के साथ पर्सनल अटैक कर रहे हैं। पर्सनल अटैक आपने किया है, मैं आप पे पर्सनल अटैक नहीं कर रहा हूं, मैं आपकी इस्लाह करने की कोशिश कर रहा हूं। आप मुझे मुखलिस समझे, मैं आपका खैरखा हूं। अगर मैं आपका खैरखा नहीं होता ना, तो मैं आपको अभी जो लाइव सबके सामने दावत दे रहा हूं, इस्लाम ही हक है, इस्लाम की तरफ आ जाएं, ये नहीं देता। वरना मैं आप चाहता कि आप जाएं जहन्नम में जाएं, हमें क्या लेना देना है। मैं आपके लिए खैरखा हूं, तो मैं आपकी इस्लाह कर रहा हूं। देखें, आपकी अपनी राय है, आपके जो नजरियात है, हमारे जो नजरियात है, इख्तिलाफ अपनी जगह पर, लेकिन क्या मुफ्ती यासिर साहब ने या मैंने या बाज जो दीगर उलमाए किराम हैं, उन्होंने कभी इस तरह के जुमले आपके लिए इस्तेमाल किए हैं? आपसे इल्मी इख्तिलाफ अपनी जगह पे, यहाँ पे जो आपसे बात हो रही है, अच्छे अंदाज में बात हो रही है, एक फ्रेंडली माहौल में बात हो रही है। बाहर जाकर अब मैं अलग वीडियो चढ़ाऊं जिसमें मेरा अलग ही रंग नजर आए, तो क्या आप इसे समझते हैं कि ऐसा इंसान, ये दोगला इंसान नहीं है? क्या आप क्या समझते हैं? आप क्या समझते हैं, बताएं मुझे। कैन आई आंसर? बिल्कुल बिल्कुल। आपका वीडियो की मैंने आवाज सुनाई है, उस हिसाब से आप उसको डिफेंड कर रहे थे बहन भाई के सेक्स को। बस आप बोलते हैं बहन भाई का सेक्स गलत था हजरत आदम का, मैं वीडियो भी हटा दूंगा, माफी मांग लूंगा। नहीं, यहाँ पे वो मसला ही नहीं है ना। हाँ, आप कि आपने मेरी बात को किस तरह पेश किया है जनाब।
आपने भाई जिस आप तरह एक तो पहले दुनिया मेरी ने वीडियो सुनी चल है, वो रही, उर्दू में उसके है, बाद मुफ्ती आखिर साहब में जो उर्दू आपने में। कमेंट्स दिए हैं, जो लोग उस शॉर्ट्स को भी पूरा देखेंगे तो शॉर्ट को पता चलेगा कि लास्ट में जो आपकी जो आवाज आई है वहां पे आपने जो बात कही है, वो कोई एक इल्मी बंदा तो ऐसा नहीं कर सकता, या जो मुखलिस होता है, जो मुनसिफ होता है कि हक की तलाश में हो, वो ऐसा नहीं कर सकता। वो जवाब इल्मी देगा, वो पर्सनल अटैक नहीं करता है जैसा कि आप करते हैं। तो बस मैं अच्छा ठीक आपसे है, आपका चले पॉइंट आ गया, चले मुफ्ती साहब आज आपका पॉइंट आ मुफ्ती गया, साहब, बहस नहीं करते। मुफ्ती साहब मैं चले कह रहा हूँ, मुफ्ती चले आसिफ अब साहब, मैं आपसे एक मैं सवाल था गुलजार साहब जाने को से बता रहा पहले। हूँ, देखिए मैं आपसे ये नहीं मुतालबा कर रहा कि आप टाइटल को हटा दें, आपको नहीं हटाना है, मुझ पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा इंशाअल्लाह ताला। मेरे नबी के मुतालिक जब ऐसी बातें कही गई, इससे बड़ी बड़ी बातें कही गई, तो हमें दो चार गालियां आपकी तरफ से मिल जाए तो फिर ये हमारा ही फायदा है। आप तो अपना नुकसान कर रहे हैं, लेकिन हमारा फायदा है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता आप टाइटल क्या दें। बस मसला दरअसल जो मैं आपसे बात आज करना चाह रहा था, वजह यह है कि भाई जहां इख्तिलाफ है उसको इल्मी इख्तिलाफ रखिए, इल्मी अंदाज से जवाब दीजिए। इस तरह बदतमीजी और जो बाजारी अंदाज होता है अपने चैनल्स पे ये इख्तियार न करें। भाई आप मुफ्ती यासिर साहब भी तो ऐसा कर सकते हैं ना, और हमारे पास ज्यादा चीजें हैं ऐसा करने की, ऐसा करने के लिए कि मैं हम लोग आपके खिलाफ इस तरह की चीजें पेश कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं करते, हमारा वो तरीका नहीं। अब भी जो है अखलाकी इनको मेरे ख्याल से गुलजार भाई अब तो बात खत्म हो गई, इसको तस्लीम कर ले, बात ठीक है, ठीक तो कह रहे हैं साहब से हमारी दोस्ती है, हो गया जी हाँ, काफी बातें हो गई। मुफ्ती शुमाइल साहब देखें, बात सारी है कि आप बोल दें हाबिल काबिल ने बहन भाइयों पे गलत चढ़े थे, हम समझ जाएंगे आपकी मोरालिटी क्या है, नंबर 1। नंबर 2, मुफ्ती यासिर साहब एक सवाल का आप जवाब दें, हमारे ट्विटर पे हम आपस में तफरी कर रहे थे, ये बताएं क्या मुफ्ती साहब से आप दूसरे नंबर पे पूछ लें, आपने पहले मेरा सवाल किया ना, मेरा जवाब सुन ले, उसके बाद फिर मैं आज अब आपसे ये गुफ्तगू कंप्लीट करता हूं, फिर आप मुफ्ती साहब बात करें। आपने कहा कि आप इसकी वजाहत कर दें, मेरा सिंपल इल्जामी जवाब ये है आप इसकी वजाहत कर दें कि अगर रीजंस ना हो जो आपने बयान किए और सोसाइटी से सही समझ लें, तो आप इंसेस्ट को सही समझते हैं या नहीं। बस जज़ाकुमुल्लाह खैरन, और मैं आज कुछ नहीं बोलूंगा। जबरदस्त। अच्छा, और दूसरी चीज आखिर में जाते जाते, गुलजार साहब आपको अगर मेरी जुबान से, मेरे अल्फाज से कोई तकलीफ पहुंची हो, फिर माफी चाहता हूं। और खुदा की कसम, जैसा कि आप कह रहे हैं कि आप आमिर हक को गुमराही की तरफ बुलाना चाहते हैं, हम और यहाँ जितने बैठे हैं और जितने मुसलमान हैं दिल से दुआ करते हैं कि आप दोबारा इस्लाम में दाखिल हों और हम और आप दोनों एक साथ जन्नत में दाखिल हों। जज़ाकुमुल्लाह। वैसे भी गुलजार भाई ये तो विन विन है ना, यानी अगर आप मान लें इस्लाम लाकर आपका इंतकाल हुआ और जन्नत यहन्नम मौजूद नहीं है, तब भी कोई मसला नहीं, और अगर मौजूद है तो इस्लाम लाकर इंतकाल होने में आपका फायदा है। क्या ख्याल है? पास्कल वेजर, मुफ्ती साहब आप इतने पढ़े लिखे आदमी हैं, पास्कल वेजर वाली बात हो गई ना कि 10,000 में से कौन सा खुदा ठीक होगा, या आर्गुमेंट आपको मुझसे ज्यादा पता है कि हो सकता है अल्लाह ना हो, ये तरह जो नहीं, तो हम आपसे ये नहीं कह रहे ना कि आप हिंदुइज्म या फला, चूंकि हम तो ये मानते हैं कि जो ऊपर वाला है वो एक ही है, उसकी तशरीह अलग अलग हुई है। तो जो आप तो लेकिन इस वक्त इस पोजीशन में खड़े हैं कि आप किसी भी खुदा को नहीं मान रहे हैं, तो आप ये कह दें कि हाँ वाला मौजूद है और उसने इंसान के साथ कम्युनिकेशन किया, ये तमाम मज़ाहिब इसके ऊपर मुत्तफिक हैं, आप वो ले लेना जिसके ऊपर तमाम मज़ाहिब मुत्तफिक हैं, उतना मान ले। तमाम मज़ाहिब इस पे मुत्तफिक नहीं है, वरना कोई हिंदू जो है ना वो कहता है यार कुरान तो अच्छी किताब है, वो कहता है कुरान गलत है। मैं कह रहा हूं तमाम मज़ाहिब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि कोई ऊपर वाला मौजूद है जिसने इस कायनात को बनाया है और वो इंसान के साथ कम्युनिकेट करता है, तमाम मज़ाहिब से मुत्तफिक हैं। हाँ, इससे पहले लोग 1000 साल पहले मुत्तफिक थे कि सूरज उनका खुदा है, आज लोग नहीं इतना मानते हैं। तो ये जो मुत्तफिक होना ज्यादा ये गारंटी नहीं, सच है। मैं ये कह रहा हूं कि एक जात के ऊपर आज के हिंदुओं से आप पूछें, इस वक्त अगर आप मुशरिकों की मिसाल लेंगे तो हिंदू ही मिलेगा ना आपको, तो हिंदुओं से आप पूछे कि कितने खुदा हैं, सुप्रीम बीइंग एक ही मिलेगा। चाहे वो सूरज की पूजा करें, चांद की पूजा करें, सुप्रीम बीइंग एक ही मिलेगा। तो आप एक सुप्रीम बीइंग को जो कम्युनिकेट करता है इंसान के साथ मान ले, तमाम मज़ाहिब से मुत्तफिक हैं, क्या मसला है? तो आप कह रहे हैं क्वांटिटी से यानी इंपॉर्टेंट ज्यादा है, क्वालिटी इंपॉर्टेंट नहीं है, ज्यादा तादाद मान रही है तो वो बात सच है। आप ये मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं की। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि अगर आपका इंतकाल ईमान की हालत में हुआ और जन्नत मौजूद नहीं हुई तब भी आपका कोई नुकसान नहीं, और अगर आपका इंतकाल ईमान की हालत में हुआ, जन्नत मौजूद हुई, तो आपका फायदा ही फायदा है। ठीक है, तो जिस चीज में फायदा है आप उसको तस्लीम कर लें। और अब आप ये कह रहे हैं कि मैं कौन से खुदा को मानूं, उसका मैंने जवाब दिया कि जो चीज मुत्तफक अलैह है तमाम मज़ाहिब में, उसको आप तस्लीम कर ले, बाकी बाद में देखी जाएगी। अगर वो स्पिनोजा का गॉड निकला, वो कहेगा भाई तुम तो जन्नत दोज़ख का वो कौन सा मेरा है ही नहीं, फिर मैं क्या करूंगा? मुफ्ती साहब देखें ये आर्गुमेंट तो डेफिनेटली जा रहा है। अच्छा एक बात बताएं मुफ्ती साहब, सब छोड़ें, अल्लाह पाक की क्या ऑब्जेक्टिव मोरालिटी क्या सब्जेक्टिव नहीं हो सकती? जैसे आज बहन भाई का सेक्स अल्लाह ने अलाउ मना कर दिया, पहले अलाउ कर दिया था, आपकी नजर में क्या इसका जवाब है? इल्मी जवाब दीजिएगा। सवाल आपका यह है कि क्या अल्लाह ताला की तरफ से जो मोरालिटी आती है वो ऑब्जेक्टिव है या वो सब्जेक्टिव भी हो सकती है?
बेस्ड ऑन हजरत आदम के बच्चों का जो बहन भाई एक दूसरे पे चढ़ गए। नहीं, मैंने आपसे ये सवाल किया, देखिए चढ़ने का लफ्ज ना बोले, चूंकि इसको हम मुहज़्ज़ब अंदाज से भी बात कर सकते हैं। मुबाशरत कह देते हैं, मुबाशरत करना या प्यार करना। मुबाशरत नहीं, मुबाशरत है, हम निकाह कह लेना, चूंकि निकाह हुआ ना उनके दरमियान, तो मसलन यही फर्क है हमारी और आपकी। तो लॉन्डी से क्या आपने बोलूंगा, लॉन्डी से क्या निकाह होता है? आपके यहाँ जो है जो चढ़ना है वो इतना रेगुलर, इतना नॉर्मल है। हमारे यहाँ ये लफ्ज, हम इसको, हमारे कान भी इसका ईबा करते हैं, क्योंकि हम लोग जो है निकाह की फ्रेमवर्क में उस रिलेशन को देखते हैं। और रही बात स्लेवरी की, उस पर तो मैं इतनी लंबी गुफ्तगू हो चुकी है, उसको मैं यहाँ छेड़ना नहीं चाहूंगा। तो मैं आपका सवाल, मैं सिर्फ सवाल समझना चाह रहा हूँ कि आप ये बताएं, बहन भाई का अगर निकाह हो गया तो वो नहीं। मैं अच्छा, तो अब देखिए मेरी बात, अब अच्छा गुलजार साहब अब टोक कौन रहा है, अब टोक कौन रहा है? आप मैं आपका सवाल समझना चाह रहा हूं, दें। मैं आपका सवाल समझना चाह रहा हूँ गुलजार भाई। ओके आमिर भाई सॉरी, आप ये कह रहे हैं कि खुदा की तरफ से जो मोरालिटी आती है, क्या वो सब्जेक्टिव नहीं हो सकती? आप पूछ रहे हैं, क्या सवाल है आपका? सवाल है कि देखें, एज एन एथियज्म हम कहते हैं कि मोरालिटी सब्जेक्टिव होती है, ज्यादातर इसमें अग्री करते हैं, ये बात आप मानते हैं कि हम कहते हैं कि मोरालिटी सब्जेक्टिव होती है। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि आप लोग दावा करते हो कि अल्लाह की मोरालिटी ऑब्जेक्टिव है, तो नहीं, ये दावा नहीं करते, ये दावा नहीं करते। अल्लाह की तरफ से जो मोरालिटी आती है वो ऑब्जेक्टिव भी होती है, सब्जेक्टिव भी होती है। मैं इसकी मिसाल देता हूं, मैं उसकी मिसाल दे देता हूं कि मसलन हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत में ये बात आई थी कि ऊंट की जो चर्बी है वो हराम है, लेकिन मुसलमानों के लिए वो हलाल है। तो ये सब्जेक्टिव मोरालिटी हो गई नहीं? जमाना बदल गया। अरबी मायने क्या है मुफ्ती साहब? आप कह रहे हैं निकाह होना चाहिए, बहन भाई तो वो कर सकते थे। मैंने आपको एक मिसाल दी है, उससे ये साबित हुआ हमारा मौक़िफ़ कि अल्लाह ताला की तरफ से जो मोरालिटी आती है वो ऑब्जेक्टिव भी होती है, सब्जेक्टिव भी होती है। ये मैं कह रहा हूँ। ठीक है, आपका व्यू है, इसमें कोई बहस नहीं मैं करूंगा। आपने अपने लिहाज से सही जवाब दिया। रहा सवाल, आपने निकाह बोला, उस बहन भाई में निकाह हो गया था, हाबिल काबिल, तो निकाह का अरबी में मुझसे ज्यादा आपको मतलब पता है क्या होता है? हाँ, लेकिन हम सही अल्फाज के इंतखाब की सलाहियत तो रखते हैं ना। मतलब क्यों हम अपने आप को लो क्लास बनाकर पेश करें? वरना हम अगर इस वक्त देखें, इस वक्त हम माँ बहन की गाली अगर देने लगे तो क्या आप इसको सही समझेंगे? मुझे यकीन है कि आप इसको सही नहीं समझेंगे, जाहिर है कि गलत समझेंगे, चूंकि ये एक अच्छी गुफ्तगू नहीं है। यानी हमारे पास अगर सहूलत है, हम अच्छे अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं, तो क्यों उस सहूलत को इख्तियार न करें? ये मैं कह रहा हूँ ना। ये तो एक मैंने कोई गलत मुतालबा तो नहीं किया आपसे। सही मुफ्ती साहब, आपकी बात दुरुस्त है। ये बताएं, अगर अल्लाह की मोरालिटी सब्जेक्टिव है तो फिर फर्क क्या पड़ेगा? ये तो हम लोग भी कहते हैं मोरालिटी सब्जेक्टिव होती है। मैंने आपसे ये नहीं कहा, देखिए वही बात है कि आप मेरी बात नहीं समझ रहे हैं। अल्लाह ताला की तरफ से जो मोरालिटी आती है वो ऑब्जेक्टिव भी होती है, सब्जेक्टिव भी होती है। हमारे और आपके दरमियान फर्क ये है कि आप ऑब्जेक्टिव मोरालिटी के मुनकिर हैं, हम ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों तरह की मोरालिटी के कायल हैं। ये फर्क है। आपका पॉइंट आ गया है मुफ्ती साहब, इसमें मजीद हम बहस नहीं करते। आई रिस्पेक्ट यू एक्चुअली, आप जवाब सही देते हैं। तो हाँ, इस तरह हम अच्छे आई थिंक मोड़ पे इख्तिताम कर सकते हैं बात का। क्यों आमिर भाई? बिल्कुल। एक मैं प्यार का जेस्चर बढ़ाना चाहता हूँ, एक मैं जेस्चर बढ़ा रहा हूँ, क्योंकि यार हम लोग चाहते हैं हमारी गुफ्तगू चले, हम दुश्मन ना हो, दोस्त की तरह हो। मैं वीडियो डिलीट कर रहा हूँ मुफ्ती शुमाइल साहब, बिल्कुल कर रहा हूँ डिलीट, विदाउट एनी कंडीशन। आप देखिए, आप मुझे डालिएगा, मैं डिलीट कर रहा हूँ। That's it. ये मेरा आमिर भाई दोस्त हैं, मुफ्ती यासिर साहब बैठे हुए। मैंने पहले भी एक बात कही थी कि मुफ्ती यासिर ने एक वीडियो का बोला था ना, मैंने विदाउट कंडीशन हटाया था। मुफ्ती शुमाइल साहब, मैं वीडियो हटा रहा हूँ विदाउट एनी कंडीशन। दैट्स इट। ये मेरी तरफ से मैं एक वजाहत करना चाह रहा हूँ। मैं 2 मिनट मुझे बस दे दें। देखिए, अभी जो गुफ्तगू हुई है इसमें बाज लोग शायद ये समझ रहे हैं कि हमारा ये दावा है कि ऐसा हुआ है कि हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में निकाह हुआ हो। अगर गुलजार साहब ने सिर्फ उतना ही क्रॉप करके ना चढ़ाया होता, पूरा चढ़ाया होता, तो ये बात वाज़ेह हो गई होती। मैंने उसी वीडियो में ये कहा है कि जनाब, औलाद आदम के दरमियान निकाह कैसे हुआ, नस्ल आगे कैसे बढ़ी, इसका इल्म हमें नहीं है। ना कुरान करीम में इसकी वजाहत है, ना सही अहादीस मकबूला में इसकी वजाहत मिलती है।
یہ جو روایت ملتی ہے کہ آپس میں بھائی بہن کے آپس میں نکاح ہوا آدم کی اولاد میں، یہ ایک اسرائیلی روایت ہے، اور اسرائیلی روایت کا جو شریعت میں حکم ہے وہ سمپل میں نے اس میں بتایا تھا کہ 3 صورتیں ہو سکتی ہیں۔ ایک صورت یہ ہے کہ اسرائیلی روایت میں کوئی ایسی چیز بتائی جا رہی ہو جو ہماری شریعت کے بالکل موافق ہے، یعنی ہم نے شریعت میں جو حکم آیا ہے وہی حکم اس میں ہے، تو پھر ہم اس اسرائیلی روایت کو قبول کریں گے۔ اگر دوسری صورت پائی جائے جو کہ یہ ہے کہ شریعت نے کچھ اور بتایا ہے اور اسرائیلی روایت بالکل اس کے متضاد چیز کو لا رہی ہے، تو پھر ایسی سچویشن میں ہم اسرائیلی روایت کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ تیسری صورت یہ پائی جاتی ہے کہ اسرائیلی روایت کوئی ایسی چیز بتائے کہ جس میں کتاب و سنت خاموش ہو، جس میں اولاد آدم کا نکاح ہے۔ کیوں؟ وہ اس طرح کہ اسرائیلی روایت میں ہے کہ حضرت آدم کی اولاد میں اس طرح نکاح ہوا، لیکن قرآن اور حدیث میں اس کی وضاحت کہیں نہیں ہے کہ حضرت آدم کی اولاد میں نکاح کس طرح ہوا۔ یہ ایک تاریخی چیز تھی، اس پر قرآن خاموش ہے۔ تو ایسی چیز کے متعلق ایسی اسرائیلی روایت کے متعلق علماء اسلام کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ہم اس میں توقف اختیار کرتے ہیں، یعنی نہ ہم یہ کہیں گے کہ ایسا ہی ہوا تھا، نہ ہم یہ کہیں گے کہ ایسا نہیں ہوا تھا، بلکہ خاموشی اختیار کریں گے۔ تو مفتی تقی عثمانی کی خاموشی آپ مجھے نہ کہتے، ایک منٹ مفتی صاحب آپ پوائنٹ یہ کہہ رہے ہیں، مفتی تقی عثمانی کی تفسیر میں نکاح کا ذکر ہے تو کیا صحابہ بھی جھوٹ بولا؟ آپ پھر کہتے ہیں مفتی تقی عثمانی نے تفسیر میں غلط بولا ہے کہ نکاح ہوا۔ نہیں گلزار صاحب فرق سمجھیں، یہ کئی تفاسیر کے اندر یہ وہ بتا رہے ہیں آپ کو کہ اسرائیلیات میں ایک روایت یا خبر یا ایک انفارمیشن یہ ملتی ہے جی، اور وہ اسرائیلی روایات ہماری تفسیر کی کتابوں میں ہی ہیں، یعنی ایسا نہیں کہ ہم بائبل میں جا کر نکال کر لائے ہیں۔ اصل میں یہی مسئلہ ہوا مفتی صاحب، انہوں نے شاید میری وہ بات سمجھی نہیں ہے، تو شاید اسی لیے آخری کا حصہ انہوں نے کاٹ لیا ہو۔ اسلام کا جو موقف ہے اس مسئلے میں وہ یہ ہے کہ ہم توقف اختیار کرتے ہیں۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ حضرت آدم کی نسل کیسے بڑھی، میں کہوں گا واللہ اعلم، اللہ جانتا ہے، مجھے نہیں معلوم ہے۔ اور عبداللہ بن نے تو کہہ دیا تھا، عبداللہ بن صحابہ کے جھوٹ بول رہے تھے، ان کو پتہ نہیں تھا۔ عبداللہ ابن مسعود صاحب کا روایت ہے کیا؟ عبداللہ بن مسعود کی تو یہ روایت نہیں ہے، یہ روایت عبداللہ ابن مسعود نہیں، عبداللہ بن مسعود کی روایت نہیں ہے، اور جو تقی عثمانی ٹھیک ہے کعب الاحبار کی روایت ہے جہاں تک مجھے یاد ہے۔ اچھا، کعب احبار کی ہے، بالکل کعب احبار کی ہے۔ تو وہ اسرائیلی روایت، میں صرف یہ کہہ رہا تھا، آپ کے سارے پوائنٹس آ گئے ہیں بھائی۔ انسیسٹ کو مجھے ایسا لگا آپ جسٹیفائی کر رہے تھے، بس اتنی سی بات۔ لیکن آپ کا جواب آ گیا، موجودہ دور میں تو ہم انسیسٹ کو بالکل بھی جسٹیفائی نہیں جا ڈالوں گا، آپ کا جواب پورا دے دیا آپ نے۔ تو پھر جو مفتی تقی عثمانی صاحب کی بات عامر بھائی نے شاید کہہ دی ہے، وہ ریفرنس دے رہے تھے بنی اسرائیل کا۔ عامر بھائی یہی کہہ رہے ہیں آپ؟ یعنی وہ اس طرح ہوتا ہے، یعنی آپ اس طریقے سمجھیں کہ جب ایک بندہ ایک آیت کی تفسیر لکھتا ہے تو تفاسیر کے اندر زیادہ تر یہ ہوتا ہے، اور یہ اصول رہا ہے مفسرین کے ہاں، کہ وہ مختلف جو تفاسیر ہیں، شان نزول ہیں، روایات ہیں، اس سے متعلق قطع نظر اس سے کہ اس کی اسناد کیا ہیں، وہ جمع کرتے ہیں۔ مفسرین کا یہ طریقہ رہا ہے، جیسے ابن کثیر نے کیا، تو انہوں نے اس کو لکھ دیا کہ اس بارے میں یہ بھی مشہور ہے، مگر یہ نہیں کہ ایسا ہی ہوا ہوگا قطعی۔ دیکھیں وہی بات ہے، جواب جب آ جاتے ہیں اس پہ میں بحث نہیں کرتا، پھر ماحول خراب ہوتا ہے۔ مفتی شمائل صاحب ایک اور مسئلہ تشنیعی رہ گئی، قرآن میں پھر حابیل قابیل کے قتل کا، کوے کا، اس کا پس منظر کیا ہے جو قتل ہوا ہے، کس کا قتل ہوا ہے؟ وہ اس کے مختلف پس منظر مفسرین نے بیان کیا۔ حابیل اور قابیل کے درمیان قتل تو ہوا ہے، یعنی وہ معاملہ ہوا، لیکن کس بنیاد پہ ہوا ہے اس پہ علماء کے مختلف آراء ہیں۔ آپ جو ہے کسی بھی تفسیر کا آپ کی طرف رجوع کریں گے، وہاں پہ کئی سارے 3-4 سے زائد واقعات جہاں تک مجھے یاد ہے غالباً بیان کیے گئے ہیں۔ ان میں سے اگر آپ اس روایت کو، اسرائیلی روایت کو، اگر ہم اسے صحیح نہیں سمجھتے ہیں اور اسے قبول نہیں کرتے ہیں، تو پھر ظاہر ہے جو دوسرے وجوہات ہیں وہ اسے سلیکٹ کیا جائے گا۔ لیکن یہ جو اسرائیلی روایت ہے، یہ صراحتاً اس کے تعلق سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم توقف اختیار کریں گے۔ قرآن نے جتنا بتایا ہے نا گلزار بھائی، قرآن نے صرف اتنا بتایا ہے کہ قابیل کو حسد ہو گیا تھا۔ اس حسد کے لیے حسد کسی بھی وجہ سے ہو سکتا ہے، حسد ضروری نہیں ہے کہ شادی کی وجہ سے، اور شادی میں یہ ضروری نہیں کہ اسی طرح شادی ہو جس طرح آپ سمجھ رہے ہیں۔ حسد کسی بھی طرح ہو سکتا ہے کہ ایک کی عبادت زیادہ قبول ہو رہی ہے، اس کی دعائیں زیادہ قبول ہو رہی ہیں، دوسرے کی نہیں ہو رہی ہیں، ایک کے پاس زیادہ نعمتیں ہیں دوسرے کے پاس نہیں ہے۔ حسد کی کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ تو حسد کی وجہ سے قابیل نے حابیل کو قتل کیا، اتنا ہمیں قرآن سے پتہ چلتا ہے، جتنا ہمیں پتہ چلتا ہے اس کے ہم قائل ہیں۔ سبلنگز کے اندر نا حسد، سبلنگز کے اندر گلزار بھائی حسد اس طرح بھی ہو جاتا ہے، اور یہ عام دیکھا گیا گھروں میں کہ ماں ایک بچے سے زیادہ پیار کرتی ہے نا، تو دوسرے بھائی کو حسد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ حسد تو یہ چیز ہے۔ اچھا گلزار بھائی، میں آپ سے یہ آخری پوچھنا چاہتا ہوں کیونکہ کافی ٹائمی بات ہو گئی۔ ایک کمنٹ نیچے آیا، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ غالب کمال کے ساتھ ڈیبیٹ میری پلان ہو رہی تھی تقریباً 1.5 سال پہلے، تو اس کو روکنے میں آپ کا ہاتھ تھا۔ جی مفتی صاحب، میری پلان ہو رہی تھی، اچھا اس میں آپ کا ہاتھ تھا گلزار بھائی، ایسی کوئی بات صحیح ہے ہاں یا نہ میں بتا دیں تاکہ آگے چلتے ہیں۔
نہیں لائیو کمنٹس پہ اتنی توجہ مت دیں عامر بھائی, لوگ پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرتے ہیں, آپ کو معلوم بس ہی ٹھیک ہے. ہے, ایبسولوٹلی اسی لیے نو. میں نے کمنٹ دکھایا نہیں ابھی فی الحال, میں نے کہا چلے بھائی ٹھیک ہے, بہت ٹائم ہو گیا ہے. بہت بات اور ہو گئی, پھر میں کوئی سوال اٹھاؤں گا یار. میں سب سے پہلے نا کوئی سوال نہیں اٹھاتا یار, آپ کا شکریہ بہت بہت یار, اتنا پیشنس کے ساتھ آپ نے ایک فرینڈلی ماحول میں بات کی نا. میں اس کا زبردست. قائل ہوں کہ لڑائی نہیں کرنی چاہیے, جذبات یار سائڈ پہ, ہم کوئی دشمنی نہیں بیٹھے ہوئے. گلزار بھائی میں آپ یہاں آتے ہیں نہایت عزت اور احترام کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ پیش آتے ہیں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ ماحول بنا رہے, اور ہم آپ کے خلاف کبھی بھی پرسنل اٹیک نہیں کریں گے, اور کبھی بھی آپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ ہم ویڈیو بنا کر الگ سے ڈال رہے ہیں اور جناب اس طرح کی کوئی بات کر رہے ہیں جس کو ہم اپنی زبان پر لانا نہیں چاہتے. جس طرح ہم یہ چاہتے ہیں نا کہ ہمیں ٹریٹ کیا جائے, ہم اسی طریقے سے آپ کو ٹریٹ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے مفتی صاحب, گلزار آپ بھائی مجھے پیار دیتے ہیں, مجھے لیتے ہیں, تو میں اس چیز کا قائل ہوں کہ ایسے پیار کا مطلب پیار ہوتا ہے. عامر بھائی تھینک یو, اور کوئی اور بات ہو تو کر سکتے ہیں, ورنہ تھینک یو سو مچ. نو پرابلم, چلے شکریہ بہت بہت. بس اجازت دیتے ہیں. اب مزید جو ہے اس کی باتیں نہیں بڑھیں گی. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ لوگ ایٹ لیسٹ یار ڈیفینڈ تو کرنے آئے ہیں نا, ورنہ لوگ تو دیکھو ڈیفینڈ ہی نہیں کر رہے تھے ایتھیزم کو. اور کیا ہر وقت ہمیں ون اور لوز ہی کرنا ہے؟ کیا ہم گفتگو نہیں کر سکتے جیسے کرسچنز لوگ کرتے ہیں ایتھیس کے ساتھ؟ وہی ماحول آپ لوگ بھی کریٹ کر رہے ہو, ہم بھی وہی کر رہے ہیں. کوئی ڈاکسنگ نہیں ہونی گلزار چاہیے. بھائی آپ نے بات کہی, اس پر میں ایک بات کہہ دوں کہ ہمارے علماء اسلام کے تعلق سے ایتھیزم کے خلاف اس لیے گفتگو نہیں کر رہے تھے, اور ابھی بھی نہیں کر رہے ہیں, چونکہ ان کو اس کی کوئی اہمیت کا, یعنی وہ نہیں سمجھتے کہ کوئی اہم چیز ہے, اس کو کوئی توجہ بھی دینی چاہیے, ایسے یہ اس کو کون مانتا ہے. لیکن ہم تھوڑا سا ان سے ڈس ایگری کرتے ہیں. میں پرسنل طور پر ڈس ایگری کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ نہیں, کچھ لوگوں کا ایمان خراب ہو رہا ہے, لہٰذا جب ایمان خراب ہو رہا ہے تو ہمیں چاہیے, ہماری ذمہ داری ہے, اگر ہمارے پاس علم ہے تو ہم اس علم کو بانٹیں, اس علم کے ساتھ ہم لوگوں کے ساتھ گفتگو کریں. ورنہ ایسا نہیں ہے کہ ان کے اندر صلاحیت نہیں ہے. ہم تو بہت چھوٹی چیز ہے, ایک سے ایک صلاحیت والا پڑھا ہے اور ایک سے ایک علم والا پڑھا ہے, وہ ابھی تک آیا نہیں ہے. مفتی صاحب سوری فار انٹرپشن, مجھے پاس جو تفسیر آ گئی مفتی تقی عثمانی کی, اس میں صحابہ کرام کے کال بھی ہیں, تو میں اس کا شارٹ ویڈیو بناؤں گا, ناراض مت ہوئیے گا بھائی. تو عامر بھائی اس کا جواب پھر ضرور دیجیے گا. جی, وہ سارے اقوال جو ہے نا, دیکھیے ہم پہلے ہی بتا رہے ہیں, وہ سارے اقوال جو ہیں وہ انہی ایک کعب احبار سے مشہور ہوئے ہیں. یعنی آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو ایپسٹیمولوجی ہے اسلام کی, اس کے مطابق آپ چلیں. صحابہ کرام کے ایک نہیں 100 صحابہ کے قول ہوں گے, لیکن سب نے لیا کہاں سے؟ ان سب نے لیا وہاں سے ہے. تو جب وہاں سے لیا ہے, ہاں اگر یہ ثابت ہو جائے کہ ان صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا ہے, تو اب بات بدل جائے گی. یہ تو محض صحابی کا قول ہونا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہے, ان کے پاس کعب احبار دن رات اٹھتے بیٹھتے تھے, تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی بہت سی باتیں جس میں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب نہیں کرتے, یہ اور کعب احبار اس میں شامل ہیں. تو یہ بات ہے کہ وہ اسرائیلی روایت ہے, حالانکہ ابو ہریرہ کہہ رہے ہیں. اچھا, اس کو نا گلزار بھائی, اس کو اس طریقے سے سمجھیں کہ ہم نا تفسیر کے اندر بھی مرفوع تفسیر کو مانیں گے, آسان لفظوں میں سمجھ لیں. یعنی اسلامک ایپسٹمولوجی کو جس طرح مفتی صاحب نے بیان بھی کیا تھا کہ ہم علم غیب جو اللہ عطا کرتا تھا انبیاء کو, اس کے معاملے میں صرف اور صرف آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے قائل ہیں. صحابہ کو کوئی خبر نہیں ملتی تھی وحی کے ذریعے, لہذا کوئی بھی ایسی خبر جس کا تعلق غیب کے ساتھ ہو اور قرآن کی تفسیر تشریح کے ساتھ ہو, اور جو اس طرح کے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک جو مرفوع پہنچے گی, وہ ہم منو ان مانیں گے. صحابہ کی تفسیر سے صحابہ نے اختلاف کیا خود. جی ہاں, اور ہمارے یہاں اصول فقہ میں یہ قاعدہ ہے گلزار بھائی کہ اگر مان لیں کسی ایک مسئلے میں, کسی ایک کانسیپٹ کو لے کر صحابہ میں اختلاف ہو جائے, مثلاً دو صحابی, ایک صحابی ایک طرف ہے, ایک صحابی ایک طرف ہے, تو جو بعد کے لوگ ہیں ان کو یہ اختیار ہے کہ وہ کسی بھی صحابی کی بات کو منتخب کریں اور دوسرے صحابی کی بات کو مسترد کر دیں. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے مفتی صاحب, تھینک یو سو مچ یار. بہت اگین بڑا مزہ آیا بات کر کے. ہم لوگوں نے نہ گالی دی نہ تھریٹ کیا, یہی گفتگو ہونی چاہیے بھائی. بہت مزہ آیا بات کر کے. مفتی شمائل صاحب کرنے لگا تھا, اور میں یہی ایڈ کرنے لگا تھا. انشاءاللہ گلزار بھائی آپ سے اجازت لیتے ہیں. میں صرف آپ کا آئی لو یو اس لیے قبول کر رہا ہوں کہ آپ جو ایک اچھے ملحد ہیں. نہیں یار, نہیں میں سمجھتا ہوں آپ لوگ تو مجھے زیادہ پیار عزت دیتے ہیں, خاص طور پہ مفتی عاصی صاحب مجھے دیکھتے ہیں, لے لیتے ہیں. تو یار اکیڈمکلی مفتی صاحب آئی لو یو, اکیڈمکلی آپ ایٹ لیسٹ جواب دیتے ہیں. عامر بھائی تھینک یو سو مچ. مفتی شمائل صاحب تھینک یو سو مچ. انجوائے کریں, کوئی اچھی سی حلال فلم دیکھ لیجیے گا میری طرف سے. جزاک اللہ. ضرور. چلے ٹھیک ہے بھائی. میں ایک گزارش کرنا چاہتا تھا, یہ ناظرین کے ساتھ میں مخاطب اس وقت ہونا چاہتا ہوں, وہ یہ چیز ہے کہ دیکھیں, نہ میوٹ کیا گیا, نہ اخلاقی بدتمیزی کی گئی, نہ سٹیج سے اتارا گیا. یہ ہے مسلمانوں کا پلیٹ فارم, مرتدین کا, ملحدین کا پلیٹ فارم. دیکھیں اتنی بات بھی اگر کرنے دے جاتے نا, جس طرح یہ یہاں بات ہوئی ہے,
تو آپ مجھے بتا دیں, کوئی مثال ملتی ہے تو مجھے بتا دیں, سوائے اس کے کہ وہ کسی کو ٹریپ کر کے بیٹھے ہوں. ٹھیک ہے. اچھا, اور یہ جو انڈین مرتدین ہیں ان میں تو بالکل بھی اتنی بھی جرت نہیں ہے, بالکل ہی جرت نہیں ہے. یعنی وہ تو اتنے ڈرپوک ہیں کہ جیسے ہی کوئی مسلمان ایسا لگتا ہے کہ ہاں یہ جواب دینے والا ہے, پھر نہیں بولنے دیں گے, وہ اس کو میوٹ کریں گے, اس کو نکال دیں گے. تو یہ تو ہم دن رات دیکھتے ہیں. اچھا, لوگ غلط فہمی کر رہے ہیں بھائی, مجھے نہ $1000 کسی نے بھیجا ہے, سیدھی بات ہے, اور مجھے ایک ای میل بھی آ رہی ہے, کہتے ہیں جی $100 پہ آپ سے ڈیبیٹ کرنا چاہ رہے ہیں, آپ کو بھیج دیں. اور میں کہا 2 ہاتھ میرے جڑے, تو بھائی مجھے کوئی پیسے پوسے نہیں آ رہے, نہ مجھے بھیجنا. بڑی ارے عامر بھائی لے لیجئے, کہاں, ورنہ ادھر چلے جائیں گے مرتدین کی طرف, کیا مسئلہ ہے. یہ صحیح ہے, یہ صحیح ہے. صحیح مسلم صاحب بہت بہت شکریہ, آپ آخر میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے, آپ نے بڑا ساتھ دیا. بس میں کیا بولوں, ایکچولی کیا ہے کہ ٹاپک سے ہم لوگ بہت دور چلے گئے بیچ میں. جی جی, نہیں وہ تو ہو جاتا ہے جب کال آن ہوتی ہے تو پھر ٹاپک سے بہت دور نکل جاتے ہیں. جی جی جی, تو قرآن کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ مطلب ہمارے جو بھائی ہیں ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ تھوڑا سا ریسرچ کریں, پڑھیں, کوشش کریں سمجھنے کی, ہے نا. تو میری جہاں تک ریسرچ ہے, میں اس بات پہ بالکل پکا میرا ایمان ہے کہ قرآن ایک ہے اور ایک ہے, اس میں کوئی ورژنس نہیں ہے. میری تحقیق یہاں پر کمپلیٹ ہو جاتی ہے. جانے ماشاء اللہ. جی مفتی شمائل صاحب, آپ کے آخر میں کچھ تاثرات. آج تو آپ نے کوئی دوسرا ہی بالکل انداز دکھایا اپنا. یقین کریں آج مجھے شمائل صاحب کا روپ پسند آیا, اللہ ان کو برکت دے, اس شعر کو, اس جوان کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے, مزہ آیا. اور حقیقت یہ ہے کہ اس پہ گرفت کرنا ضروری تھی, اور اللہ کا شکر ہے کہ چیزیں کلیئر ہوئی ہیں. جی مفتی جی جی, جزاکم اللہ خیرن. آپ حضرات کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے موقع دیا مجھے بولنے کا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. سب سے میں کہوں گا جو آج کا ٹاپک تھا اس کو دوبارہ ضرور سن لے, بہت اہم ہے. سبت احرف, جو الاحرف السبعہ کا جو نظریہ ہے, اور یعنی جو اس کی روایت ملتی ہے, اس کی جو صحیح تشریح ہے اس کو جاننا بہت ضروری ہے. اور بہت ہی اچھے طریقے سے ہمارے مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب نے اور ہمارے صحیح مسلم صاحب نے اسے پریزنٹ کیا ہے. ضرور سنیں اور سمجھیں انشاءاللہ تعالی. اور جتنے ملحدین ہیں ان سے درخواست یہ رہے گی کہ علمی خیانت نہ کریں, یعنی جو باتیں صحیح باتیں ہم نے کہی ہیں انہیں ہی پیش کریں, اور اپنی طرف سے ملا جلا کر, اپنی باتیں ملا کر اسے پیش کرنا, اس میں نمک مرچ چھڑک دینا اور پھر لوگوں کے سامنے لانا. تو اس سے آپ کو سپر چیٹس میں آپ کے اضافہ تو ہو سکتا ہے, اگر وہی مقصد ہے تو پھر آپ کرتے رہیں. لیکن اگر صحیح میں آپ حق کے متلاشی ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ حق کو پائیں اور علمی ڈسکشن کرنا چاہتے ہیں تو جواب بھی علمی ہی رکھیں. جزاکم اللہ خیرا. جی ہاں عامر صاحب, آپ کے کامنٹس. نہیں سر, جزاک اللہ, بڑی مزے کی آج اسٹریم رہی. میں آج پورا موضوع سن رہا تھا الحمدللہ, ساتھ ساتھ جیسے جیسے مجھے موقع ملا. صحیح مسلم بھائی, اللہ آپ کو جزائے خیر دے, بڑی محنت سے آپ نے چیزیں پیش کی, اور یہ بہت محنت کی الحمدللہ. اور بڑا امپورٹنٹ یہ ٹاپک تھا, اور میں سمجھ رہا ہوں کہ ہم میں سے سب کو کہیں نہ کہیں ای میل آ رہی ہوگی بھائی اس ٹاپک پہ, ہر افس اور ورش پر کمنٹس کے اندر ہی آتے تھے. تو الحمدللہ یہ پروگرام ایک بنیاد ہے, آگے بھی کئی پروگرامز انشاءاللہ اس حوالے سے آتے رہیں گے. اللہ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے. بہت شکریہ, جزاک اللہ مفتی صاحب آپ. اچھا, میں اپنے ناظرین کو کہنا چاہوں گا کہ ویسے تو کافی تاخیر ہو گئی ہے, 4 گھنٹے سے اوپر ہے. میں سوچ رہا تھا کہ 2 گھنٹے میں ہی آج نمٹاؤں گا, جس دن میں سوچتا ہوں کہ 2 گھنٹے میں اس دن ڈبل ہوتا ٹائم. تو میں نے جو ہے آج کی اسٹریم سے پہلے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی, تو بھائی وہ ضرور دیکھ لینا. ہمارے جو ہے ایک بے عقل شخص ہیں, ان کی ایک سورہ عقل ہے, اور اتفاق سے سورہ عقل کے اوپر جو ہم نے اعتراضات کیے تھے اس کا جواب اس کی تفسیر کی, سو کالڈ تفسیر کی صورت میں پیش کیا گیا تھا. تو اس تفسیر کا ہم نے پوسٹ مارٹم کیا ہے. تو اگر آپ حضرات نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں. #RunApostateRun. انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے 1 ہفتے کے اندر اندر. جزاکم اللہ خیرن. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہمارا #, مت بھولیے گا. چلیں, السلام علیکم. زبردست. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.